इतिहास में देखा जाए तो जापान कई बार खतरनाक अर्थक्वेक और सुनामी की लपेट में रहा है। वैसे तो अर्थक्वेक और सुनामी से बचना किसी के बस की बात ही नहीं, पर जापान के पास इनसे मुकाबला करने के सिवा और कोई ऑप्शन भी नहीं है। ज़ेम-टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, पिछले 1300 सालों में करीब 143 सुनामीज जापान पर हमला कर चुके हैं, जिनके नतीजे में अभी तक 1,30,874 लोगों की जान जा चुकी है। इनमें सबसे खतरनाक ईयर 1741 में आया था, जिसमें सुनामी की वेव 90 मीटर्स ऊंची थी। अफसोस की बात यह है कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, जापान में सुनामी का खतरा भी बढ़ रहा है। सिर्फ 2022 में ही 300 से भी ज्यादा अर्थक्वेक्स रिकॉर्ड किए गए हैं। हत्ता के कई बार एक दिन में 3 से 4 अर्थक्वेक्स भी रिकॉर्ड किए जा चुके हैं। जापान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां अर्थक्वेक्स इतने कॉमन हैं कि यहां पर स्काई स्क्रैपर्स को अर्थक्वेक प्रूफ बनाना कंपलसरी होता है। जबकि 2000 से लेकर 2022 तक जापान 5 मर्तबा छोटे बड़े सुनामी को बर्दाश्त कर चुका है, जिनमें 2011 वाला सबसे जानलेवा था। 11 मार्च 2011 को ओशिका पेनिनसुला से 72 किलोमीटर ईस्ट में समंदर के अंदर 9.1 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक पूरे 6 मिनटों तक चलता रहा, जिसकी वजह से एक मैसिव जायंट सुनामी ने जन्म लिया। ये दुनिया का चौथा बड़ा अर्थक्वेक, जबकि जापान की रिकॉर्डेड हिस्ट्री का सबसे बड़ा था। इसके नतीजे में जो सुनामी पैदा हुआ, उसने समंदर में 55 मीटर या फिर 180 फीट ऊंची लहर पैदा की। पानी की लहरें 700 किलोमीटर फी घंटा की स्पीड से सेंडाई सिटी में दाखिल हुई और कोस्ट से 10 किलोमीटर अंदर तक पहुंची। सुनामी का सबसे बड़ा मसला ये होता है कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी से भी इसको प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता। लिहाजा सेंडाई के रेजिडेंट्स, जिनको सिर्फ 8 मिनट पहले सुनामी की वार्निंग दी गई थी, उनमें से हजारों लोगों को भागने का मौका भी ना मिल सका। इस वाक़े की वजह से 2,28,000 लोग बेघर हो गए और 15,000 लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे। एक तरफ कयामत का आलम था तो दूसरी तरफ यहाँ फुकुशिमा डाइची न्यूक्लियर प्लांट भी फेल हो गया, जिसकी वजह से खतरनाक न्यूक्लियर डिजास्टर ने जन्म लिया। जापान को इस सुनामी ने टोटल 235 अरब डॉलर्स की चोट पहुंचाई, जिसको दुनिया का सबसे महंगा डिजास्टर भी माना जाता है। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि जापान हमेशा से ही सुनामी की लपेट में क्यों रहता है। इसकी सबसे बड़ी वजह जापान की जियोग्राफिकल लोकेशन है। पैसिफिक ओशन का ये पूरा हिस्सा जो आप देख रहे हैं, ये दुनिया में 90% अर्थक्वेक्स, वोल्केनिक इरप्शंस और सुनामी का बायस बनता है। ये जो रिंग बन रही है, इसको द रिंग ऑफ फायर कहा जाता है। इसके नीचे दुनिया के सबसे ज्यादा एक्टिव वोल्केनोज मौजूद हैं, जिनको कई टेक्टोनिक प्लेट्स ने घेर रखा है। और बदकिस्मती है जापान की कि वो बिल्कुल इस रिंग के बेल्ट पे आता है। यही वजह है कि यहाँ हर आए दिन अर्थक्वेक्स और हर आए साल टाइफून या फिर सुनामी का हमला होता है। इन सब मुश्किलात के अलावा जापान का एक और मसला भी है, और वो ये है कि पूरे जापान का 70% लैंड एरिया सिर्फ पहाड़ों से भरा हुआ है, और जो 30% फ्लैट सरफेस है वो ज्यादातर सिर्फ कोस्टल एरियाज में ही मौजूद है, जहाँ सुनामी का खतरा हर वक्त मंडला रहा होता है। पहाड़ों पर पूरे शहरों को शिफ्ट करना तो एक इम्पॉसिबल टास्क है, लेकिन अपनी कोस्टल सिटीज को बचाने के लिए जापान पिछली सदी से मेहनत कर रहा है, और इसकी अप्रोच सबसे अलग है। जापान ने अपने हाई रिस्क एरियाज को बचाने के लिए कोस्ट पर सी वॉल बनाई है, और ये कोई अभी की बात नहीं है, बल्कि सी वॉल्स काफी अरसे से जापान के कोस्ट का हिस्सा रही हैं। 1896 और 1933 में भयानक टाइफून ने जापान के टेरो नामी गांव पर हमला किया था, लेकिन उसके बाद ये गांव कोस्टल डिफेंस सिस्टम की एक आला तरीन मिसाल बन गया, जहां जापान ने 2.4 किलोमीटर लंबी और 10 मीटर ऊंची 2 वॉल्स खड़ी करके गांव को समंदरी लहरों से काफी हद तक बचा दिया। इसके बाद जापान की दूसरी कोस्टल सिटीज में भी ऐसे ही स्ट्रक्चर बनाए गए, लेकिन 2011 वाला सुनामी इन दीवारों से भी कहीं ज्यादा बड़ा था। सी वॉल जो सिर्फ 8 मीटर ऊंची वेव्स को रोकने के लिए बनाई गई थी, सुनामी की ये लहरें 12 से 15 मीटर ऊंची थी। इन 10 मीटर की दीवारों ने बेशक सुनामी की लहरों को काफी हद तक रोका, लेकिन कई मकामात पर लहरों ने पूरे के पूरे स्ट्रक्चर ही उखाड़ दिए।
2011 ارتھکویک کے بعد جاپان نے سی والز کو اور زیادہ اونچا اور لمبا کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کام کے لیے 1200 کروڑ ڈالرز الگ کیے گئے اور فیصلہ کیا گیا کہ ایسٹرن کوسٹ پہ 400 کلومیٹر لمبی 15 میٹر اونچی دیوار بنائی جائے گی۔ یہ دیواریں پچھلی دیواروں سے قریب 5 میٹر اونچی، جبکہ ان کی فاؤنڈیشن زمین میں 25 میٹر اندر تک اپنی جڑیں مضبوط کیے ہوئے ہیں۔ ان کی چوڑائی بھی پہلے سے کافی زیادہ رکھی گئی ہیں اور ان کا اسٹرکچر اور ڈیزائن خاص طور پر سونامی ویوز کو روکنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کام کے لیے پہلے سیمولیٹر کی مدد سے آرٹیفیشل سونامی پیدا کیا گیا، جس سے انجینئرز نے ہر طرح کے ویو پیٹرن پہ والز کو ٹیسٹ کیا۔ ایک وائبریٹر کی مدد سے 2011 ارتھکویک جیسا پیٹرن پیدا کیا گیا۔ ویوز کتنی بڑی ہوں گی تو کتنا پریشر جنریٹ کریں گی، یہ سب پہلے سیمولیٹر کی مدد سے کیلکولیٹ کیا گیا تھا۔ سیمولیٹر پہ نوٹس کیا گیا کہ 2011 سونامی کی لہروں نے ڈائریکٹلی جاپان کو نقصان نہیں پہنچایا تھا، بلکہ اس نے فلڈ کی صورت میں، سیلاب کی صورت میں آگے ٹریول کیا، اور ایسا اسی وجہ سے ہوا کیونکہ سی والز نے کافی حد تک ویوز کا پریشر توڑ دیا تھا۔ سیمولیٹر پہ ٹیسٹنگ کے بعد سی والز کو اب کرو شیپ میں ڈیزائن کیا گیا ہے، جس میں کلیئرلی دیکھا جا سکتا ہے کہ پانی جب سی وال سے ٹکرائے گا تو اس کا کرو شیپ لہر کو واپس یو ٹرن کروائے گا، اور ایسے ایک لہر واپس پلٹ کر پیچھے سے آنے والی دوسری ویو کا پریشر توڑے گی۔ سونامی کی ویوز کے پریشر کو توڑنے کے لیے جاپان نے صرف والز ہی نہیں بنائی، بلکہ ہاٹ اسپاٹ لوکیشنز کے قریب سمندر میں بریک واٹر بھی بنائے گئے ہیں۔ جب لہریں کوسٹ کی طرف بڑھتی ہیں تو پہلے یہ بریک واٹر ان کا پریشر توڑتا ہے، اس کے بعد یہ 15 میٹر اونچی والز۔ دوسری طرف لوکل کمیونٹیز اس سی وال سے خاصی تنگ ہے، کیونکہ کئی مقامات پر یہ والز 4 اسٹوری بلڈنگ جتنی اونچی ہو جاتی ہیں، جس سے لوگوں کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ کسی جیل میں بند ہے۔ کچھ لوگوں کو ڈر ہے کہ جاپان ان سی والز کی وجہ سے اپنے ٹورسٹ کھو بیٹھے گا۔ جاپان نے سونامیز کو 2 الگ الگ لیولز میں ڈیوائیڈ کیا ہے۔ لیول 1 سونامی جو ہر 50 سے 60 سالوں میں آتا ہے، ان کی لہریں 15 میٹر تک اونچی ہوتی ہیں اور انہی کے لیے یہ دیواریں بنائی گئی ہیں۔ لیکن لیول 2 سونامی جو کئی 100 سال یا 1000 سال میں ایک مرتبہ آتا ہے، یہ سی والز اکیلی اس کو بھی نہیں روک پائیں گی۔ اس کے لیے ہاٹ اسپاٹ لوکیشنز پر سونامی میٹیگیشن پارکس بنائے جائیں گے۔ ان پارکس میں درختوں کی ایک دیوار ہوگی جو نہ صرف سونامی کے پریشر کو توڑیں گی، بلکہ پانی جب واپس سمندر میں جاتا ہے تو اپنے ساتھ بہت سارے آبجیکٹس بھی لے کر جاتا ہے۔ درختوں کے تنے موٹے موٹے آبجیکٹس کو روکنے کا کام بھی کریں گے۔ جاپان کی سی وال انجینئرنگ کا ایک حیران کن کارنامہ ہے اور تباہ کن سونامی کا سامنا کرنے میں کسی حد تک فائدے مند بھی۔ اپنے آپ کو قدرتی آفت سے بچانے کے لیے جاپان ہر ممکن کوشش کر رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی جاپان اس حقیقت سے بھی آگاہ ہے کہ یہ سی وال کوئی پرماننٹ سولوشن نہیں ہے۔ بڑھتی ہوئی گلوبل وارمنگ سمندروں کے لیول کو دن بدن بڑھا رہی ہے، طوفانوں کی شدت بڑھ رہی ہے اور ارتھ ایک روز کا معمول بن چکے ہیں۔ جاپان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ یہ جائنٹ اسٹرکچر اس کو قدرتی آفت سے 100% پروٹیکشن نہیں دے سکے گا۔ 12 ارب ڈالرز کا خرچہ کر کے اصل میں جاپان نے اپنے لوگوں کے لیے ٹائم خریدا ہے، تاکہ جب یہ دیوار ویوز کے پریشر کو توڑیں گی تب تک لوگوں کو وہاں سے نکلنے کا ٹائم مل جائے گا۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔